वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पे जाने से पहले हमारे नौजवान उन्होंने दो चीज़ें बताई कि स्टूडेंट यूनियंस होनी चाहिए, सियासी तौर पे एक्टिव होना चाहिए और पीसफुल प्रोटेस्ट भी करके चेंज ला सकते हैं। डॉक्टर साहब, क्या इसके अलावा कोई प्रैक्टिकल स्टेप्स हैं जो हमारे स्टूडेंट्स ले सकते हैं चेंज लाने के लिए, कम्युनिटी लेवल पे, पॉलिटिकल लेवल पे, सोशली? डायरेक्शन बड़ी दुरुस्त है, ये जो बात आ रही है बिल्कुल दुरुस्त कदम की तरफ ये इशारा कर रहे हैं। मतलब इनका जो मुझे समझ आ रहा है, जो ये कहना चाहते हैं, इतनी तफसील से शायद मौका नहीं इन्हें मिला, ये बात कर रहे हैं एक इस्लाही तरीके से, पुरअमन इस्लाही तब्दीली यानी रिफॉर्म जिसको हम कहते हैं, और उसके लिए जो लवाज़मात ज़रूरी हैं वो क्या हैं। एक तो ये है कि बहुत सियासी तब्दीली के लिए सियासी एक्शन होगा, तो सियासी एक्शन के लिए सियासी पार्टियों की ज़रूरत है, और तलबा जो अपनी सियासी प्लेटफॉर्म की बात कर सकते हैं वो ज़ाहिर है स्टूडेंट्स यूनियन उनका पहला कदम होगा। पॉलिटिकल एक्टिवेशन, आप में से असातिज़ा भी बैठे हैं और बहुत से 18 साल की उम्र से ज़्यादा है, आप में से कितने लोगों ने लास्ट इलेक्शन में वोट डाला था? पॉलिटिकल एक्टिवेशन इसीलिए पॉलिटिकल एक्टिविटी को शजरे ममनुआ जब आप बहुत अरसा कहते रहेंगे, जो कि कहा गया, उनके तमाम ट्रेनिंग के जो रास्ते हैं वो आप बंद करेंगे तो ऐसे ही होगा। इसीलिए ये बच्चे कह रहे हैं कि स्टूडेंट्स यूनियन होनी चाहिए। पीसफुल प्रोटेस्ट की जब बात करें तो ऑर्गेनाइज्ड प्रोटेस्ट कैसे होता है? तलबा का तो प्लेटफॉर्म स्टूडेंट्स यूनियन है, लेकिन सोसाइटी का प्लेटफॉर्म उसकी सियासी जमातें हैं, और वो जब जमहूरी सियासी जमातें होती हैं तो वो आर्टिकुलेट करती हैं, जो जो मसला होता है उस पर वो पब्लिक ओपिनियन को बनाती हैं, उसको लीड करती हैं और पुरअमन जदोजहद करती हैं। और चूंकि आइन के दायरे में रह के जदोजहद करना होती है। जो स्टूडेंट विंग्स हैं सियासी जमातों के, तो आम मिलिटेंट विंग्स ज़्यादा नहीं बने हुए? मैंने पहले इस अपनी गुफ्तगू में ये कहा था कि यहाँ पर राइट विंग ने वायलेंस तालीमी इदारों में शुरू किया और बढ़ाया, और उसको बाकायदगी से रियासत के कुछ इदारों की सपोर्ट हासिल थी। और फिर हम ये देखते हैं हमारे आज का नौजवान उसको कैसे तब्दील कर सकता है उस कल्चर को? इसीलिए अब जब कैंपसेस पे जब स्टूडेंट्स यूनियन बहाल नहीं होती हैं तो उसमें जो दलील दी जाती है वो ये कि ये वायलेंस की तरफ लेके जा रही है। अब बजाते खुद जो है वायलेंस वहाँ नहीं होता जब तक मोटिवेट नहीं करो। कुछ तजर्बे हुए हैं, वो तजर्बे इसके साथ। अगर स्टूडेंट यूनियंस नहीं भी होती तो इसके अलावा आप सोशली क्या कुछ कर सकते हैं? हम लोग कॉमर्स इंस्टीट्यूट ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एबटाबाद में बैठे हैं। आप में से बहुत से लोग फेसबुक और ट्विटर भी इस्तेमाल करते होंगे। जो इजिप्ट में एक चेंज आई है वो किस तरह से आई है? उसमें टेक्नोलॉजी का कोई रोल था? आज की इस हमारी डिस्कशन में जिस चीज़ को हमने डिस्कस नहीं किया वो ये है कि सोसाइटी में बड़ी ट्रिगरिंग डिवाइसेस होती हैं। आपने जिस तरह हाईलाइट किया इजिप्ट की एग्जांपल, उससे पहले आप तुनेजिया का देख लें कि तुनेजिया में कोई ऐसी स्पेसिफिक लीडरशिप नहीं थी या स्पेसिफिक मेजर्स नहीं लिए गए इन ऑर्डर टू ब्रिंग दैट चेंज। एक ट्रिगरिंग डिवाइस थी, जो एक यंग मैन था उसकी सुसाइड थी, उससे सोसाइटी ने उसको रिस्पॉन्ड किया। पीपल स्टार्टेड। हमारे तो इतनी सुसाइड बॉम्बिंग्स हुई हैं, हमारी सोसाइटी क्यों नहीं रिएक्ट करती? देखिए इसमें बहुत से कितने ट्रिगरिंग डिवाइसेस हमें चाहिए होंगे। बिल्कुल, वो तो शायद वो माशरा जिंदा है कि एक शख्स की हलाकत पे वो खड़े हो गए, उसकी वफात पे खड़े हो गए। हम लोग कब जागेंगे? इसमें देखें, इस पे भी बड़े ऐसे हैं फैक्टर्स ऐसे हैं। एक ट्रिगरिंग डिवाइस हमारी, मैं समझता हूँ कि एक बहुत बड़ा, मैं उसको एक रेवोल्यूशन कहूँगा, और वो बड़ा एक कामयाब रेवोल्यूशन था कि हमारी ट्रिगरिंग डिवाइस आप देख लें से बड़ी और क्या होगी कि एक डिक्टेटर हमारे जुडिशरी को जब सैक करता है तो उस वक्त आप देख लें कि जुडिशरी के पीछे कोई कंपेनिंग नहीं की गई, कोई पॉलिटिशियंस का रोल नहीं था, कोई पोस्टर्स नहीं लगे, लोगों को घरों से नहीं निकाला गया, लेकिन लोग खुद बखुद एक ट्रिगरिंग डिवाइस थी कि उन्होंने देखा कि जुडिशरी को सैक किया गया तो लोग सारे के सारे रोड पे आ गए। पाकिस्तान में डॉक्टर मुश्ताक साहब किस किस्म का ट्रिगरिंग डिवाइस चाहिए? अभी ये है कि देखिए ट्रिगरिंग डिवाइसेस हैं, सराउंडिंग्स में हैं, हो रही हैं, लेकिन हु नोस कि किस वक्त कौन सी ट्रिगरिंग डिवाइस जो है वो लोगों को एक ऑर्गेनाइज रेवोल्यूशन की तरफ ले जाए। ये सोसाइटी में ऐसी चीजें हैं कि कोई आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते। तो सब प्रिडिक्ट कर सकते हैं या मेरा चेंज लाने के कुछ एज अ पॉलिटिकल साइंसेस, पॉलिटिकल साइंटिस्ट आप इसको देखते हैं कि इसके सेट मैकेनिज्म्स होते हैं? हमारे मुल्क में वो तमाम इदारे मौजूद हैं जिसमें
جو ہے جان بھر کر ہم ایک بہت ہی جمہوری اور بہت ہی جو ہے ایک آزاد عدلیہ کے ہوتے ہوئے ایک بہت ہی وفاقی قسم کی ریاست بنانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں. ملالہ خان نے بھی بات کی، پروٹیسٹ کی بات کی. اگر اسٹوڈنٹ یونینز نہیں ہیں آپ کے پاس تو اس کے علاوہ اور کون سے آلٹرنیٹیوز ہو سکتے ہیں جس کے ذریعے آپ تبدیلی کے لیے کام کر سکیں؟ آن اے پرسنل لیول، انڈیویجول لیول پر ووٹ بیلٹ پیپر کی طاقت ہے ہر انڈیویجول کے پاس. وہ تو 5 سال بعد آئے گی. تو بالکل 5 سال میں آپ 5 سال کے دوران آپ کیا رول ادا کر سکتے ہیں؟ اگر چلیں انڈیویجول لیول کو چھوڑ دیں، ہم فیس بک کی بات آئی، ٹویٹر کی بات آئی، اتنا بڑا سوشل نیٹ ورک ہے کہ ان امیجنیبل ہے. اٹ از ہیوج. ہم اس کو یوز کر سکتے ہیں ٹو کریٹ اویئرنیس کہ لوگ اپنے رائٹ سے چیٹ نہ ہوں. اپنے جو لیڈرز ہیں یا جو گورن کر رہی ہیں ہم ان کو چیک کر سکیں، ہم اویئر ہوں کہ وہ کہاں ہمیں چیٹ کر رہی ہے، کہاں چیزیں ٹرانسپیرنٹ نہیں ہیں، کہاں چیزوں کو بدلنے کی، اصلاح کرنے کی ضرورت ہے. انیس، آپ کے پاس کیا سجیشنز ہیں؟ پیسفل پروٹیسٹ بھی آپ کو اجازت نہیں ہوتی، دفعہ 144 لگ جاتا ہے، اسٹوڈنٹ یونینز پہ سے بین نہیں ہٹتا، وہ بھی نہیں بنتی. انہوں نے بتایا فیس بک اور ٹویٹر. آپ کے پاس کیا سجیشنز ہیں؟ I'll second ملالہ. ہم لوگ وی آر لیونگ ان این ایج آف انفارمیشن، اور ہم لوگ اس کو اپنے پلس پوائنٹ وی کین یوز میڈیا ایز اے ویری لیتل ویپن جس میں ہم لوگ وی کین برنگ چینج، وی کین سرٹنلی برنگ چینج. پلس ہم لوگ جو دوسری بات ہے، ہم لوگ اپنی انڈیویجول کیپیسٹی میں، پرسنالٹی بلڈنگ میں ہم لوگ وی کین ہیلپ برنگ چینج تھرو آر اون پرسنل بلڈنگ. کیونکہ جب ہم لوگ خود صحیح ہوں گے معاشرے کو صحیح. آپ کے پاس کیا سجیشنز ہیں؟ سر، ہم لوگ ورک شاپس آرگنائز کروا سکتے ہیں، سیمینارز کنڈکٹ کروا سکتے ہیں. ہم میڈیا کے تھرو ٹی وی شوز جو ہیں، وہ ٹاک شوز جو ہیں وہ کنڈکٹ کروا سکتے ہیں. وی جسٹ ہیو ٹو پروموٹ اینڈ اویئر آر سٹیزنس اباؤٹ دیئر رائٹس، اباؤٹ دا سیوک کلچر، اباؤٹ اے پیسفل سوسائٹی. آپ میں سے کتنے لوگ انٹرنیٹ استعمال کر سکتے ہیں؟ کتنوں کے اکاؤنٹس ہیں فیس بک اور ٹویٹر پہ؟ اگر ہاتھ کھڑا کر. اتنی بڑی تعداد ہے، آپ میں سے کون یہ فیصلہ تہیہ کر سکتا ہے؟ یہ اپنے آپ سے پرومس انڈیویجول کی بات ہوئی کہ کہیں بھی معاشرے میں اگر ناانصافی دیکھیں تو کم از کم فیس بک یا ٹویٹر پہ اس کو ڈالیں گے. بہت ساری میڈیا آرگنائزیشنز ہیں، انہوں نے اپنے ای میلز ایڈورٹائز کیے ہیں، آپ ان کو انفارم کریں گے. کوئی لوگ یہ اپنے آپ سے وعدہ کر سکتے ہیں؟ ڈاکٹر صاحب ماشاءاللہ سارے ہی ہاتھ کھڑے ہوئے، انفرادی طور پہ سبھی تبدیلی چاہتے ہیں، کنٹریبیوٹ بھی کرنا چاہتے ہیں، راستے بھی شاید پتہ ہیں. آپ کو کوئی امید نظر آتی ہے کہ قائد کا تصور ہے پاکستان، آج کا نوجوان ایک دفعہ پھر اس کی تکمیل کے لیے کام کر سکتا ہے، حاصل کر سکتا ہے؟ ہاں، میں اس سینس میں پر امید ہوں کہ اتنے سخت حالات میں جو ہم پر گزرے ہیں، جس میں مختلف قسم کے بروٹل مارشل لاز اور طالبان کی دہشت، اس کے باوجود جو آزادی فکر ہے ہمارے لوگوں نے وہ نہیں کھوئی ہے. اور آزادی فکر کے ساتھ اگلا مرحلہ جو ہوتا ہے وہ آزادی عمل کا ہوتا ہے، جو اس سے ذرا مشکل ہوتا ہے اس سینس میں کہ اس میں بہت سارے لوگوں کو مل کر کام کرنا پڑتا ہے. اور ہمیں اس میں احتیاط بھی کرنا ہے کہ ہم بالکل بھی ایسا آزادی عمل استعمال نہ کریں جو ہمیں وائلنس کی طرف لے کے جائے. پیسفل اصلاحی سٹیپ بائی سٹیپ جانے کی ضرورت ہے، کیونکہ جو دوسری طاقتیں ہیں وہ آپ کو وائلنس کی طرف لے کے جا سکتی ہیں کسی لمحے بھی. وہ آپ کو یہ کہہ سکتی ہیں، ہمیشہ یہ کہہ سکتی ہیں کہ آدھا گلاس جو ابھی ہم نے تھوڑا سا بھر لیا ہے وہ آدھا خالی پر زور دے سکتی ہیں. اور ہمارا کام ہے جو آدھا گلاس بھرا ہے ہم نے اس میں مزید قطرہ قطرہ سے ہی اس میں اضافہ کرنا ہے، اور اس خالی کو اس طرح بھرنا ہے، نہ کہ آدھا جو بھرا ہوا ہے وہ ہم نے کھونا ہے کہ دوبارہ وہ لوگ آ جائیں، وہ ہمیں جو ہے دوبارہ مار دھاڑ میں لگا دیں اور وائلنس کی طرف لیں. اور ایک چھوٹا چھوٹا قدم اس طرح اٹھا کے چینج آ سکتی ہے. پروفیسر ڈاکٹر سرفراز خان صاحب، ملالہ خان، انیس واجد، پلوشہ اشفاق، اور خاص طور پہ آپ سب کا پروگرام رپورٹر آن کیمپس میں شرکت کا شکریہ. ناظرین، شاید پرامن آزادی عمل کا مرحلہ آ پہنچا ہے اور ہم سب کو انفرادی حیثیت میں اس کے لیے کام کرنا ہے. آپ بھی سوچیے گا. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.